बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 मार्च 2021 रोज़ पीर सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात से परेशान हैं और बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं सऊदी अरब की खबरों पर, तो सब्सक्राइब कीजिए इन्फो टीवी को, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरों पर बात होगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। खमीस मुशीद पर हौसी ड्रोन हमला नाकाम बना दिया गया। अरब इत्तेहाद ने कहा कि उसने जनूबी सऊदी अरब में यमन के हौसी बागियों की जानब से दागे गए एक ड्रोन को नाकारा बना दिया। रियासती टीवी अल अखबारिया के मुताबिक अरब इत्तेहाद के तर्जुमान ब्रिगेडियर तुर्की अल मालकी ने कहा कि इतवार को इत्तेहादी अफवाज ईरानी हमायत याफ्ता हौसी बागियों की जानब से भेजे गए एक ड्रोन को मार गिराने में कामयाब रहे। उनका कहना था कि यह ड्रोन खमीस मुशीद में सिविल आबादी को निशाना बनाने के लिए भेजा गया था। सऊदी अरब में कोई भी मंजूर शुदा वैक्सीन मुअत्तल नहीं की गई। सऊदी वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दलाली ने कहा कि सऊदी अरब में मंजूर शुदा कोई भी वैक्सीन मुअत्तल नहीं की गई। उनका कहना है कि इस हवाले से ये दावा गलत है कि एस्ट्राज़ेनेका वैक्सीन मुअत्तल कर दी गई है, गलत बेबुनियाद है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। अखबार 24 के मुताबिक डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दलाली ने गुज़श्ता रोज़ ने कोरोना वायरस की ताज़ा सूरत हाल से मुतल्लिक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ब्रीफिंग के दौरान बताया कि बाज़ यूरोपीय ममालिक ने एहतियाती तदाबीर के तौर पर एस्ट्राज़ेनेका वैक्सीन मुअत्तल की है। वो इस हवाले से मज़ीद इत्मीनान हासिल करना चाहते हैं। इनमें से बाज़ यूरोपीय ममालिक ने ज़रूरी कार्रवाई करके एस्ट्राज़ेनेका का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। वजारत सेहत के तर्जुमान का कहना है कि ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए वैक्सीन लेना ज़्यादा ज़रूरी है। डॉक्टर अल अब्दलाली ने बुजुर्गों से कहा कि हम बच्चे थे तो आप हमारा ख्याल रखते थे, अब हम चाहते हैं कि आप कोरोना वायरस में मुब्तला ना हों। अपनी हिफाजत के लिए कोरोना वैक्सीन पहली फुर्सत में लगवा लें। वजारत सेहत के तर्जुमान ने बताया कि बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि हद से ज़्यादा जो एलर्जी में मुब्तला अफराद के लिए कोरोना वैक्सीन ठीक नहीं, ये ख्याल गलत है। हद से ज़्यादा जो हसासियत या एलर्जी वैक्सीन लेने की राह में रुकावट नहीं है। गैर मुल्कियों के लिए अहम तरीन दस्तावेज़, अगर इकामा गुम हो जाए तो क्या करें। सऊदी अरब में इकामा अहम तरीन जो है वो डॉक्यूमेंट है जो हर गैर मुल्की के पास लाजमी तौर पर होना चाहिए। दौरान तफ्तीश इकामा ना होना कानूनी तौर पर जुर्म शुमार किया जाता है, जिस पर जुर्माना भी आयद किया जाता है, जबकि खिलाफ वर्जी की सज़ा भी दी जाती है। जवाज़ात के कानून के मुताबिक इकामा साथ ना रखने पर 6 हफ्ते कैद और 3000 रियाल जुर्माने की सज़ा मुकर्रर है, या दोनों सज़ाएँ बैक वक्त भी दी जा सकती है। इस एतबार से तारकीन के लिए इकामा रखने की अहमियत वाज़ेह हो जाती है। इकामा वो डॉक्यूमेंट है जो गैर मुल्की कारकुन के कानूनी तौर पर रहायशी होने का सबूत होते हैं। जवाज़ात की जानिब से इकामा गुम होने की सूरत में दूसरा इकामा बनवाने के लिए चंद आपको नुकात पर अमल करना होता है। सबसे पहले गुमशुदगी की रिपोर्ट जवाज़ात के दफ्तर में जमा करवाएं। दूसरा, स्पॉन्सर से जवाज़ात के नाम दरख्वास्त तैयार की जाए। तीसरा, अगर इकामा जो है वो गुमशुदा इकामा उसके फैमिली का मुराफिकीन होता है तो सरबराह बराह रास्त जवाज़ात के नाम दरख्वास्त लिखे। जिस शख्स का इकामा गुम हुआ है उसके पासपोर्ट और इकामे की फ़ोटो कॉपी अटैच की जाए। इसके अलावा जवाज़ात के दफ्तर या वेबसाइट से फॉर्म हासिल करके अपने कफ़ील की मुहर और दस्तखत लगाने के साथ उसके बाद दरख्वास्त के साथ 2 अदद पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ अटैच करने के बाद उसको जो है 500 रियाल फ़र्स्ट टाइम आपको फ़ीस जो है वो जमा कराना होगी, तो कि आपको एक अहम डॉक्यूमेंट है इकामा, आपको अपने पास संभाल कर रखना होगा। दूसरी दफ़ा इकामा जारी कराने का जो होता है जुर्माना 1000 रियाल होता है। उसके बाद आपको डुप्लिकेट जो इकामा होता है डुप्लिकेट वो जारी कर दिया जाता है। अभी सऊदी महकमा जवाज़ात ने डिजिटल इकामा भी लॉन्च कर दिया है, जिससे तारकीन को काफ़ी सहूलत हासिल हो गई है। डिजिटल इकामा एप्लीकेशन के बगैर इंटरनेट के भी वैलिड होता है। इसमें मौजूद QR कोड जो होता है उसको जो स्कैन करके तमाम तफसीलात जवाज़ात के पोर्टल कंप्यूटर पर चेक की जा सकती हैं। इसलिए बेहतर है गैर मुल्की सहूलत से फ़ायदा उठाकर अपने स्मार्टफोन पर इकामा डाउनलोड कर लें ताकि उनका कार्ड भी महफूज रहे। विजिट वीज़े पर आने वाले अबशर अकाउंट कैसे बनाएं। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए इकामा और रहायशी कवानीन वाज़े हैं जिन पर अमल करना सबके लिए लाजमी है। एक शख्स ने दरियाफ्त किया कि विजिट वीज़े पर आने वालों के लिए अबशर पोर्टल में अकाउंट बनाने का क्या तरीका है, क्योंकि अबशर मशीन में इकामा नंबर दर्ज करना होता है जिसका आगाज़ नंबर 1 या 2 से होता है, जबकि विजिट वीज़े पर आने वालों के लिए जो इमिग्रेशन का सीरियल नंबर बॉर्डर नंबर देता है उसका नंबर 4 से आगाज़ हो रहा है। जवाज़ात के ट्विटर पर बताया गया कि जवाज़ात ने अबशर पोर्टल पर अकाउंट बनाने के लिए विजिट वीज़े पर आने वालों के लिए भी सहूलत जारी कर रखी है, जिसके लिए किसी भी शहर में कायम जवाज़ात के दफ्तर से रजू किया जा सकता है। इसके अलावा सेल्फ सर्विस मशीन से भी इसका जो है आगाज़ कर दिया गया है, जबकि बैंकों में भी अबशर पोर्टल की सहूलत है।
جوازات کا مزید کہنا تھا کہ اگر آپ کو اکاؤنٹ بنانے میں کسی پریشانی کا سامنا ہو تو ابشر کے سینٹرل ٹیلی فون نمبر 9200200405 پر رابطہ کر کے اپنا مسئلہ بیان کر سکتے ہیں۔ ایک اور بڑی اپڈیٹ، آٹومیٹک سسٹم سے چلنے والی ہوم ڈیلیوری وین۔ سعودی دارالحکومت ریاض کے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو بہت جلد منفرد قسم کی سہولت حاصل ہوگی۔ آٹومیٹک سسٹم سے چلنے والی گاڑی ریاض کے محلوں کے باشندوں کو ہوم ڈیلیوری سروس مہیا کرے گی۔ آٹومیٹک سسٹم سے چلنے والی گاڑی پر اس سال کے شروع سے تجربہ کیا گیا جو کامیاب رہا۔ العربیہ چینل سے بات کرتے ہوئے GFC کمپنی کے ایگزیکٹو چیئرمین نے بتایا کہ ہم نے 1 سال سے نئی ٹیکنالوجی پر کام کر رہے تھے۔ ہماری کوشش تھی کہ ہم اس کے نئی ٹیکنالوجی کو سعودی عرب میں متعارف کروائیں۔ سعودی ورکنگ ٹیم کو ٹریننگ دی گئی۔ ہمارے نوجوانوں نے ثابت کر دیا کہ وہ ٹیکنالوجی میں کمال مہارت حاصل کر چکے ہیں۔ سعودی عرب میں کارکن سادہ کاغذ پر دستخط نہ کریں۔ سعودی عرب میں وزارت محنت اور سماجی بہبود کی جانب سے آجر اور اجیر کے حقوق کے تحفظ کے لیے بہتر اقدامات کا سلسلہ جاری ہے۔ ملازمت کے معاہدے کی ڈیجیٹل تصدیق سے جہاں کارکنوں کو فائدہ ہوگا وہیں کمپنی کے مالکان کے حقوق بھی واضح ہوں گے۔ سعودی عرب کے قانون محنت کے مطابق ورک ایگریمنٹ یعنی معاہدہ ملازمت کی بہت اہمیت ہے۔ کسی بھی تنازع کے وقت ملازمت کے معاہدے کو بنیاد بنا کر عدالت اپنا فیصلہ سناتی ہے۔ قانون میں جو محنت ہے اس کے تحت غیر ملکی کارکنوں کے ملازمت کے معاہدے کی ہر سال تجدید کی جاتی ہے۔ پرانے معاہدے اس وقت کینسل ہو جاتے ہیں جبکہ ان کی جگہ نیا معاہدہ سائن کیا جاتا ہے۔ غیر ملکی کارکنوں کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ تجدید کیے جانے والے ایگریمنٹ پر وہ جو شرائط لکھی گئی ہیں جنہیں کفیل نے منظور کیا ہو۔ ملازمت نے یہ جو معاہدہ ہے اس میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جو آپ کا ایگریمنٹ ہے تجدید کرتے وقت معاہدے پر وہ سیلری اور آپ کے الاؤنسز جو ہیں وہ ٹھیک طرح سے لکھے ہیں یا نہیں۔ بعض اوقات دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ معاہدے کی تجدید کے وقت کارکن کو دی جانے والی پرانی تنخواہ درج کر دی جاتی ہے جس کا اثر اس کے حقوق پر پڑتا ہے۔ جب وہ جاب چھوڑتا ہے تو کفیل سے کسی بات پر جھگڑا ہو جائے تو اس معاہدے میں جو سیلری لکھی ہوتی ہے اسی کے حساب سے اس کو حساب دیا جاتا ہے۔ سعودی عرب کے قانون محنت کے مطابق کارکنوں کے جو حقوق ہوتے ہیں وہ ملازمت کے پہلے 5 سال تک کارکنوں کو 1 سال گزرنے پر 1 مہینے کی آدھی تنخواہ ادا کی جائے گی۔ یعنی اگر کسی کارکن کو 4 سال ملازمت کرنے کے بعد واپس جانا پڑتا ہے اسے 4 سال کے حساب سے 2 ماہ کی تنخواہ ادا کی جائے گی۔ 5ویں سال مسلسل ملازمت کے بعد ہر سال 1 ماہ کی تنخواہ کے حساب سے واجبات ادا کیے جائیں گے۔ معاہدے میں جو مجموعی تنخواہ درج ہوگی اسی حساب سے کارکن کو حقوق کی مد میں ادائیگی کی جائے گی۔ ورک ایگریمنٹ انتہائی اہم ہونے کی وجہ سے کارکنوں کو چاہیے کہ وہ اپنے اداروں میں معاہدے کی ہر سال تجدید کراتے رہیں۔ کفالہ پروگرام کے تحت چھوٹے کاروباری اداروں کو قرضوں کی ضمانت۔ سعودی عرب کے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب کے کفالہ پروگرام کے ذریعے پروسیس کردہ لون گارنٹیز قرضوں کی ضمانت میں رواں سال کی چوتھی سہ-ماہی میں 106% اضافہ ہوا جبکہ مجموعی اخراجات $900 بلین سے بھی تجاوز کر کے 2.5 سالہ بچی کی ہلاکت، تحقیقاتی کمیشن سے 72 گھنٹے میں رپورٹ طلب۔ سعودی عرب میں میئر ریاض شہزادہ فیصل بن عبدالعزیز بن عیاف نے ماں کی موجودگی میں 2.5 سالہ بچی شہد کی ہلاکت کے واقعے کا نوٹس لیا ہے۔ ایک گیسٹ ہاؤس کے باہر بچی پر 5 کتوں نے حملہ کیا تھا جس سے وہ موقع پر ہی دم توڑ گئی تھی۔ العربیہ نیٹ کے مطابق یہ واقعہ جو ہے وہ ایک استراحہ میں خاندانی تقریب ہو رہی تھی وہاں پیش آیا۔ بچی کھیلتے ہوئے استراحہ سے باہر نکل گئی تھی۔ اخبار 24 کے مطابق ریاض کے میئر نے دارالحکومت کے جنوب مغربی علاقے الواشلہ میں 2.5 سالہ بچی کی ہلاکت کے حقائق جاننے کے لیے فوری طور پر تحقیقاتی کمیشن قائم کیا ہے۔ شہزادہ فیصل بن عیاف نے حکم دیا ہے کہ کمیشن 72 گھنٹے کے اندر رپورٹ پیش کرے۔ کورونا SOPs کی 34,763 خلاف ورزیاں ریکارڈ۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ ایک ہفتے کے دوران سعودی عرب بھر میں کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے مقرر کردہ SOPs کی 34,763 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ ہفتہ 6 سے جو ہے وہ 13 مارچ کے دوران سعودی عرب بھر میں چھاپہ مہم کے دوران خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں۔ سعودی خبر رساں ادارے SP کے مطابق سب سے زیادہ خلاف ورزیاں 13,071 ریاض میں، مکہ مکرمہ میں 7,233 اور الشرقیہ میں 4,948 خلاف ورزیاں سامنے آئی ہیں۔ سعودی ریل اسٹیٹ ری فائنانس کے اثاثے دگنے ہو سکتے ہیں۔ سعودی نیوز پورٹل ارگام کے مطابق سعودی عرب میں مارگیج میں اضافے کے دوران رواں سال سعودی ریل اسٹیٹ ری فائنانس کمپنی کے اثاثوں میں دگنا اضافہ متوقع ہے۔ مالیاتی نیوز ویب سائٹ نے بتایا کہ 2020 کے آخر تک فائنانس کمپنی کے پاس 7 بلین سعودی ریال کے ڈالر تھے اور اس کے علاوہ یہ بات SRC کے ٹریجری اور کیپٹل مارکیٹ کے عالمی سربراہ مجید عبدالجبار کے حوالے سے بتائی گئی تھی۔
یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.